अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान समर अब्बास। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज एक तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बताऊं कि मरीम नवाज़ की नैब में पेशी होने जा रही है 26 तारीख को, लेकिन उनकी गिरफ्तारी होगी या नहीं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट मामला है। मेरी मालूमात क्या कहती हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं, फैक्ट्स पर बेस्ड, ज़मीनी हकायक पर मबनी। दूसरा मामला जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं वो है पीडीएम के अंदर आज बड़ी अहम हैपनिंग हुई है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्टी रहनुमाओं को और तर्जुमानों को पीडीएम के खिलाफ बयानबाजी से रोक दिया है और ये हिदायत किया कि ऐसा कोई भी बयान ना दिया जाए जिससे पीडीएम इत्तेहाद को नुकसान पहुंचे या हुकूमत को फ़ायदा हो। बिलावल साहब को ये ख्याल क्यों और कैसे आया, ये भी आपको बताएंगे। और एक इंटरनेशनल महाज पर अगर देखा जाए पाकिस्तान के एतबार से एक अच्छी और पॉजिटिव डेवलपमेंट ये हुई है कि भारत के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं। लेकिन क्या ये ताल्लुकात की बेहतरी है, ये किस कीमत पर हो रही है, इसमें किस किस ने अहम किरदार अदा किया पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात को बेहतर बनाने में, और मसला कश्मीर पर इसके क्या मुमकिन असरात मुरतब हो सकते हैं। क्विकली और ब्रॉडशीट पे भी कल मैंने कुछ डिटेल्स शेयर करनी थी आपके साथ, वो नहीं कर सका था। आज थोड़ा सा पहले मैं ब्रॉडशीट का आपको बता देता हूँ क्विकली कि ब्रॉडशीट के साथ मुझसे सवाल भी हुआ कि ब्रॉडशीट के साथ आसिफ अली जरदारी के स्विस केसेस को अटैच क्यों किया गया है। तो एक चीज़ तो ब्रॉडशीट के वाले से कल एक इंकशाफ सामने आया था, जस्टिस अजमत सईद शेख साहब ने जो रिपोर्ट भेजी है प्राइम मिनिस्टर को, उस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि 2008 में जो पेमेंट की गई थी ब्रॉडशीट के एक ऐसे बंदे को जिसका जो असल ब्रॉडशीट के साथ मुआहदा था उसके साथ ताल्लुक ही नहीं है, वो पेमेंट जो है वो गलत की गई थी। उसमें गलती नहीं, उसमें ये बताया गया कि शायद जानबूझ के वो पेमेंट हुई थी। उसमें क्या मामला था वो मज़ीद इन्वेस्टिगेट होगा, लेकिन उसकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये सामने आई थी कि वो रिकॉर्ड गायब हो गया था वजारत कानून के दफ्तर से, अटॉर्नी जनरल के ऑफिस से, और वजारत ख़जाना के ऑफिस से, और बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमीशन के ऑफिस से भी। बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमीशन थे वाजिद शमसुल हसन साहब, पीपल्स पार्टी के अपॉइंटेड वहाँ पे हाई कमिश्नर थे। उनके दौर में ये रिकॉर्ड वहाँ से गायब हुआ है। पेमेंट का तकरीबन $15 लाख की पेमेंट हुई थी एक ऐसे शख्स को जिसका ब्रॉडशीट से ताल्लुक नहीं था। एक तो ये मामला भी है कि जब वो उस वक़्त कहा गया था कि आपको याद है जब स्विस केसेस चले थे जरदारी साहब के ख़िलाफ़, उनमें जरदारी साहब पे जो इल्ज़ाम था कि यहाँ से पैसा मनी लॉन्डर करके बाहर ले जाया गया स्विस अकाउंट्स में। अब उस वक़्त जरदारी साहब की जो हुई थी बरियत हुई थी वो इस बेस पे हुई थी कि ओरिजिनल रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। तो अब अजमत सईद शेख साहब जो हैं उन्हें जो TOR सौंपे गए थे ब्रॉडशीट के मामले की तहकीकात के लिए, उसके साथ ये भी था कि स्विस केसेस को भी वो देख सकते हैं, इन चीज़ों को भी देखें। वो माजी के जितने भी केसेस हैं मनी लॉन्ड्रिंग से मुतल्लिक पैसा बाहर जाने के हवाले से, वो भी उनको जिम्मेदारी की एक एक्स्ट्रा दी गई थी। तो उसके साथ इसलिए उन्होंने एक ऑर्डर जारी किया है, नैब को ये कहा है कि आप जो जरदारी साहब के हवाले से जो स्विस अदालतों से रिकॉर्ड आया था 12 से 14 जो सील्ड डिप्लोमेटिक बैग्स थे, उन बैग्स को डी सील यानी अनसील उन्हें ओपन किया जाए। उसका अहम मामला यह है कि हुकाम ये समझते हैं, उनसे मेरी बात हुई है, वो ये कहते हैं कि उन बैग्स के अंदर रिकॉर्ड मौजूद है। चूँकि जरदारी साहब की बरियत हुई थी इन केसेस में इस बिना पे कि कहा गया था जाके अदालतों के अंदर कि ओरिजिनल रिकॉर्ड जो है वो मौजूद नहीं है। अब अजमत सईद शेख साहब ने यह रिकमेंड किया कि असल रिकॉर्ड मौजूद है उन 12 सील डिप्लोमेटिक बैग्स के अंदर जिनमें जरदारी साहब के हवाले से केसेस का रिकॉर्ड स्विट्ज़रलैंड से आया था। और उस वक़्त के नैब ने झूठ क्यों बोला अदालत के अंदर जाके कि रिकॉर्ड मिसिंग है। अब वो इसीलिए रिकॉर्ड सारा डी सील करने का कह दिया गया है, अनसील करने का कह दिया गया है कि उसमें तमाम डिटेल जो है वो सामने आ जाएगी, शवाहिद। तो ये मामला बड़ा इंपॉर्टेंट है। आने वाले दिनों में इसमें बड़ी अहम अहम हैपनिंग्स, बड़ी अहम डेवलपमेंट्स होंगी। दूसरा क्विकली भी आपको लेके आता हूँ मरीम नवाज़ के मामले पर। मरीम नवाज़ के मामले पर नाजरीन मामला इस वक्त ये है कि अब उनकी पेशी है नैब में 26 मार्च को, और यानी कल का दिन छोड़ के परसों दो दिन छोड़ के उसके बाद उनकी पेशी है 26 को। इस पेशी में मौलाना फजल रहमान साहब ने ऐलान किया है कि पीडीएम की क़यादत जाएगी, लाखों की तादाद में कारकुनान जाएंगे। लेकिन क्या मरीम नवाज़ की गिरफ्तारी हो सकती है? तो उस पर मेरी खबर, मेरी इत्तला ये है, मेरी कैलकुलेशन भी ये है कि गिरफ्तारी होती नज़र नहीं आ रही। मैंने कुछ हुकाम से रब्ता किया इस हवाले से, वो ये बता रहे हैं कि गिरफ्तारी नहीं हो सकती। उसकी 2-3 वजूहात जो बताई गई हैं। पहली वजह तो ये बताई गई है कि जिस केस में बुलाया गया मरीम नवाज़ को, चौधरी शुगर मिल्स का,
اس کیس میں پہلے ہی مریم نواز ضمانت پر ہیں اور نیب ان کی ضمانت کی کینسلیشن کے لیے آلریڈی عدالت میں گیا ہوا ہے، تو اس میں گرفتاری نہیں ہو سکتی جس میں آلریڈی انہیں ضمانت ملی ہوئی ہے۔ جو 1440 کنال اراضی کا معاملہ ہے رائے گڑھ کے قریب، جسے زرعی مقاصد، جسے کمرشل مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا، اس کا ماسٹر پلان جو ہے وہ تبدیل کروایا گیا۔ اس اراضی کے کیس میں بھی کوئی ایسا مٹیریل نہیں ہے کہ مریم نواز کی گرفتاری کرنا مقصود ہو۔ تیسری امپورٹنٹ چیز جس میں مریم نواز کی گرفتاری ہو سکتی ہے، میں آپ کو اس طرف لے کے آتا ہوں، وہ ہے نیب کا جو NAO نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس 1999 ہے۔ اس کے اندر بڑا کلیئرلی لکھا گیا تھا کہ اس کا جو سیکشن نمبر 31 ہے، 31 ہے، وہ یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی بندہ نیب کی انویسٹیگیشنز یا پروسیکیوشن کو اس میں رکاوٹ کھڑی کرتا ہے، اس کو تباہ کرنے کی، نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، تو اس شخص کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے، اس کی گرفتاری کا حکم دیا جا سکتا ہے نیب کی طرف سے، اور یہ گرفتاری جو ہے یہ 10 سال تک کے لیے گرفتاری ہو سکتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ جو شرط اٹیچ کی گئی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ وہ شرط یہ کہتی ہے کہ اس گرفتاری کے لیے ایک کمیٹی فیصلہ دے گی ایگزامن کر کے گراؤنڈ ریئلٹیز کو، اور وہ کمیٹی مشتمل ہوگی چیئرمین نیب، ڈپٹی چیئرمین نیب اور پروسیکیوٹر جنرل پر مشتمل ہوگی۔ 3 رکنی کمیٹی ہوگی جو فیصلہ کرے گی۔ تو ظاہر یہ کمیٹی بیٹھے گی، ایگزامن کرے گی معاملات کو، تو سیم ڈے 26 مارچ کو مریم نواز کی گرفتاری اس کا مطلب ہے کہ نہیں ہو سکتی۔ اگر کسی قسم کا جلوس جاتا ہے، نیب کے اندر رکاوٹیں توڑ کے اندر جانے کی کوشش کرتا ہے، تو پھر اس صورت میں یہ گرفتاری ہو سکتی ہے آرٹیکل سیکشن 31 آف دی NAO 1999 کے تحت، مگر وہ بھی فوری نہیں، بعد میں ہوگی، جس کا فیصلہ 3 رکنی کمیٹی کرے گی۔ اور آج ایک تو یہ بھی امپورٹنٹ ہیپننگ ہوئی ہے کہ پنجاب حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے کہ نیب لاہور کی بلڈنگ جو ہے اس ایریا کو ریڈ زون ڈکلیئر کر دیا ہے، اور وزارت داخلہ نے وہاں رینجرز تعینات کرنے کی منظوری بھی دے دی ہے۔ پیپلز پارٹی ابھی تک فیصلہ نہیں کر پائی کہ پیپلز پارٹی کی قیادت بھی مریم نواز کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے نیب لاہور کی بات جائے گی یا نہیں، لیکن مولانا فضل الرحمان کی طرف سے مریم نواز کو یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ ان کے کارکنان بڑی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں ان کے ساتھ وہاں پر پہنچیں گے۔ اگر کوئی مشتعل ہو جاتا ہے، حالات خراب ہوتے ہیں، تو اس کی ذمہ داری یقینی طور پر مولانا اور مریم پر ہوگی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ مولانا اور مریم نواز نے ایک آپس میں گٹھ جوڑ کر لیا ہے پیپلز پارٹی کے خلاف PDM کے اندر، اور اس میں یہ ہو رہا ہے کہ مولانا صاحب ذرا اپنی گیم بھی بنا رہے ہیں۔ مجھے آج ہم ذرائع نے بتایا ہے کہ صادق سنجرانی صاحب جو ہیں انہوں نے رابطہ کیا ہے JUI کی قیادت کے ساتھ، اور انہیں آفر کیا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ تو آپس میں لڑ ہی رہے ہیں، آپ اس لڑائی کا فائدہ اٹھائیں اور غفور حیدری صاحب کو لیڈر آف دی اپوزیشن ان سینٹ کے لیے نامینیٹ کر دیں، ان کے لیے کوشش کریں۔ اس پہ یقینی طور پہ بڑا قوی امکان ہے کہ ان کے بقول کے پیپلز پارٹی اور نون لیگ راضی ہو جائیں گی، چونکہ ان کا آپس میں اتفاق رائے نہیں ہو پا رہا۔ تو یہ جو ٹرانزیشن پیریڈ کی وہ بات کر رہے ہیں کہ گیلانی صاحب کے کیس کا فیصلہ آ جائے، اس سے پہلے غفور حیدری کو عارضی طور پر بنایا جائے لیڈر آف دی اپوزیشن ان سینٹ۔ اس حوالے سے آج بڑی اہم ڈیولپمنٹس ہوں گی، بڑی اہم ہیپننگز ہونے جا رہی ہیں، بات چیت ہوگی، رابطے ہوں گے، ملاقاتیں ہوں گی، پریس کانفرنسز ہوں گی، کوئی اہم اناؤنسمنٹ اس حوالے سے آج سامنے آ سکتی ہے۔ مولانا صاحب کو صادق سنجرانی صاحب نے ڈائریکٹلی ان کی پارٹی کو یہ امید لگا دی ہے کہ آپ کوشش کریں، میں بھی جتنا فیور کر سکا بطور چیئرمین نوٹیفائی، چونکہ چیئرمین نے کرنا ہوتا ہے، چیئرمین سینٹ نے کرنا ہوتا ہے لیڈر آف دی اپوزیشن کو، اس کا طریقہ کار موجود ہے، لیکن ظاہر ہے وہ کہیں نہ کہیں اگر چاہیں تو فیور کر سکتے ہیں، اگر اپوزیشن کے اندر کچھ ہمیں اتفاق رائے ہو تو نظر آئے۔ اور فائنلی انڈیا اور پاکستان کے حوالے سے میں پوری اس پہ ایک ویڈیو کروں گا کہ یہ معاملہ ہے کیا۔ دونوں ممالک قریب آ رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو دونوں ممالک نے سیز فائر کیا فروری کے آخری ہفتے میں۔ اس سیز فائر کروانے کو، سیز فائر سے مراد ہے کہ جنگ بندی ہو گئی، جو لائن آف کنٹرول پر پچھلے 2-2.5 سال سے فائرنگ اور شیلنگ کا سلسلہ جاری ہے، تو دونوں ممالک کی آرمیز اور سویلین آبادی پر بھارت کی طرف سے ہوتا تھا، وہ فائرنگ کا سلسلہ بند ہو گیا ہے۔ جو DGMOs کا رابطہ ہوا تھا ہاٹ لائن پر فروری کے آخری ہفتے میں، اس کے نتیجے میں، لیکن یہ ایسے ہی نہیں ہوا، یہ رابطہ براہ راست ایسے ہی نہیں ہوا کہ خود سے انڈیا اور پاکستان کے DGMOs نے آپس میں رابطہ کر لیا ہو، بلکہ یہ رابطہ کروایا گیا ہے، یہ سیز فائر کروایا گیا ہے۔ اس میں امریکہ کا ہاتھ بھی ہے، اس میں UAE کا بڑا اہم کردار تھا، سعودی عرب کا بڑا اہم کردار تھا، دیگر جو خطے کے اہم کی پلیئرز ہیں، کنٹریز ہیں، ان کا بڑا امپورٹنٹ رول تھا۔ اس کی بنیادی وجوہات کیا تھی، مقاصد کیا تھے، پاکستان کو فائدہ کیا ہوگا، انڈیا کو فائدہ کیا ہوگا۔ نریندر مودی نے 23 مارچ پہ پیغام بھی بھیجا ہے، تہنیتی پیغام وزیر اعظم عمران خان کو، اور اس پیغام میں انہوں نے پاکستان اور بھارت کے درمیان اچھے
दोस्ताना ताल्लुकात कायम करने की ख्वाहिश का इजहार किया है। ये चीज़ें किस तरफ जाएंगी आने वाले दिनों में, सबसे पहला स्टेप तो जो होता हुआ नज़र आ रहा है या होने जा रहा है इत्तलात के मुताबिक भी, वो ये है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान सिफारती ताल्लुकात बहाल होंगे। दोनों ममालिक के सफारतकार जो हैं वो वापस हाई कमीशन के अंदर जाएंगे, जिम्मेदारी संभालेंगे। उसके बाद फिर ट्रेड बहाल हो सकती है। बड़ी अहम चीज़ें होनी है आने वाले दिनों में, आने वाले चंद हफ्तों में। इस पर मैं कंप्लीट एक वीडियो करूँगा कि सर्कमस्टांसेस हैं क्या, किन बेसिस पे पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। फिल वक्त समर बात को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।